हंसी की मेरे जीजो आज की सुबह खुदावंद आपकी और आपके घरानों की हिफाजत और निगहबानी फरमाए और हर तरह के हालात से वबा से और इब्लीस के हरबों से आपको महफूज रखे आमीन। आइए मेरे अजीज़ो, आज हम फिर एक मर्तबा इब्लीस के बारे में पढ़ेंगे, सुनेंगे कि किस तरह से वो खुदावंद के लोगों को फाड़ खाने के लिए और उनको गुमराह करने के लिए हर तरह के हरबे इस्तेमाल कर रहा है। इस दुनिया में मेरे जीजो जो सबसे बड़ा हमारा मुखालिफ है, हमारा दुश्मन है, हमें हर तरह की बुराइयों में मुब्तला करने वाला है, हमारे जहनों को वो बिल्कुल साफ़ कर देता है, ब्रेन वॉश करता है, ताकि हम खुदा उनके कलाम को अपने दिलों में, अपनी रूह में ना लें, बल्कि हम उसके सारे इब्लीसी ताकतों को अपनाएं और उस शरीर की फ़ौज में शामिल हों, क्योंकि वो खुदावंद के लोगों को भटका कर खुश होता है कि वो खुदावंद की राह से हट गए हैं, और वो चाहता है कि जिस गंधक और आग को खुदावंद ने उस इब्लीस के लिए रख छोड़ा है, चुन लिया है, वो हमें भी वहाँ पर घसीटे। मेरे अजीज़ों, शैतान का काम है हमें भटकाना, हमें बददिल करना, मायूस करना, हमारे दिलों में नफ़रत, गुस्सा, हर तरह की बुराई, लालच, हवस को डालना है। यही तमाम बातें हैं जो खुदावंद ने हमें मना की हैं, इनके बारे में हुक्म दिया है कि हमें ये नहीं करना, लेकिन वही बातें शैतान हमारे दिलों में उन बातों के लिए घर बनाता है मेरे अजीज़ों। और हम रूहानी तौर पर मजबूत होते हैं, लेकिन जब ये चीज़ें हमारे दिलों में आती हैं, हम शैतान के फंदों में फंसते हैं, तो फिर हम रूहानी तौर पर कमज़ोर हो जाते हैं, खुदा से दूर हो जाते हैं, और शैतान अपने हरबों में कामयाब हो जाता है। वो हमारे दिलों को सख्त कर देता है, हमारे दिलों से खुदा के कलाम को छीन कर ले जाता है, उठा ले जाता है, हमारी अक्ल और समझ को अंधा कर देता है, और हमारे दिलों में बदले की आग, गुस्सा, हर तरह के शैतानी फंदों को डाल देता है, और हम इन बातों में फंस कर खुदा उनसे दूर हो जाते हैं। मेरे अजीज़ों, ये वक्त है कि हम रूहानी तौर पर बेदार हों और खुदा के कलाम को पढ़ें, क्योंकि शैतान का काम है हमें भटकाना। इन तमाम बातों को हमारे दिलों में लाता है। हम अपने बहन भाइयों से, अजीज़ रिश्तेदारों से, हर एक से बदसन हैं आजकल। हर घर में नज़र डालें, हमारे घरों में एक ही घर में रहते हुए लोग एक दूसरे से बात करना पसंद नहीं करते हैं, नफ़रत है दिलों में, देखना पसंद नहीं करते हैं। गो कि हम शुक्रगुजारियाँ भी देते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन हमारे दिल साफ़ नहीं है मेरे जीजों। तो खुदावंद क्यों कर हमारी शुक्रगुजारियों को कबूल करेगा, क्यों कर हमें बरकत देगा मेरे जीजों। हमें इन तमाम बातों से बाज आना है और होशियार रहना है, ताकि शैतान हमारे दिलों में ये तमाम बातें ना डाले। मेरे जीजों, शैतान का काम है भटकाना। उसने आदम और हवा को भी बाग़ अदन से निकाला, उनको भटकाया। मेरे जीजों, हम देखते हैं पैदाइश की किताब, उसका 3 बाब और उसकी 5 आयत को देखते हैं। तब सांप ने औरत से कहा, तुम हरगिज ना मरोगे, बल्कि खुदा जानता है कि जिस दिन तुम इसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी और तुम खुदा की मानित नेक और बद के जानने वाले बन जाओगे। आमीन। मेरे जीजो, क्योंकि हम पहले रूहानी थे, उसके बाद हम जिस्मानी हो गए, दुनियावी हो गए, तो हमें ये अक्ल और समझ है कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, क्योंकि शैतान ने वो फल खिलाया और खुदा का रूह इंसान से जुदा हो गया और वो जिस्मानी बन गया। हर उस बुराई को उसके अंदर उसने बो दिया, जिससे वो खुदा से दूर हो सकता है, और अब तक वो खुदा के लोगों को भटकाने में कामयाब हो रहा है। और इस आखिरी वक्त में, जबकि खुदावंद जल्द आने वाला है, उसने भी इब्लीस ने भी अपना काम तेज़ी से शुरू कर दिया है। मेरे अजीज़ों, खुदावंद के कलाम को पकड़ लें, क्योंकि हमें रूहानी तौर पर मजबूत होने के लिए हमारी ढाल, हमारी सिपर, हमारी ताकत खुदावंद का कलाम है। खुदावंद यीशु मसीह का जलाली नाम है। जब हम इसकी फ़िक्र में रहेंगे तो खुदावंद हमारी हिफाजत, हमारी निगहबानी फरमाएगा मेरे अजीज़ों, और हम उसकी रूह का मसा पाएंगे। मेरे अजीज़ों, हम मत्ती की इंजील उसका 13 बाब और उसकी 39-39 आयत को देखते हैं।
جس دشمن نے ان کو بویا وہ ابلیس ہے، اور کٹائی دنیا کا آخر ہے، اور کاٹنے والے فرشتے ہیں۔ آمین۔ سو میرے عزیزو، جو کچھ ہم بوئیں گے اس دنیا میں، ہم نفرتیں، غصے، ہر طرح کے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ نشہ باز خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ نشہ صرف شراب، سگریٹ، دوسری باتیں نہیں ہیں۔ نشہ یہ بھی ہے جب ہمارے دلوں میں نفرت کا نشہ آ جاتا ہے، بدخوئی کا نشہ آ جاتا ہے، گھمنڈ کا، تو یہ بھی نشے میں شامل ہے، کیونکہ ہمیں اس کی عادت پڑ جاتی ہے۔ جب تک ہم برائی نہ کریں، کسی کے ساتھ برا نہ کر لیں، غصہ نہ کریں، نفرت نہ کریں، تو ہمیں سکون نہیں آتا۔ سو میرے عزیزو، ان تمام باتوں سے ہمیں بچنا ہے، خدا ان کے روح کو اپنانا ہے، تاکہ ہم روح کا مزہ پائیں، اور خداوند کے آنے والے وقت کے لیے اپنے آپ کو، اپنے گھرانوں کو ہم تیار کریں۔ خدا را شیطان کے حربوں سے بچے، خدا کے کلام کو پکڑیں، اپنے گھروں میں خدا کے کلام کو کھولیں، تاکہ پاک روح کا مسا آپ کے چوگید رہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں پہلا پطرس اور اس کا 5 باب اور اس کی 8 آیت کو دیکھتے ہیں۔ تم ہوشیار اور بیدار رہو، تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ کھائے۔ آمین۔ کیونکہ جب ہم روحانی طور پر میرے عزیزوں مضبوط نہیں ہوں گے، جہاں ایمان کی کمزوری ہوگی، ہم خدا کے کلام سے دور ہوں گے، وہاں پر شیطان ہمارے دلوں میں گھر کرے گا اور وہ ہمیں بھٹکانے میں کامیاب ہو جائے گا۔ اسی طرح یہودا کا عام خط اس کی 6 آیت کو ہم دیکھتے ہیں۔ اور جن فرشتوں نے اپنی حکومت کو قائم نہ رکھا بلکہ اپنے خاص مقام کو چھوڑ دیا، ان کو اس نے دائمی قید میں تاریکی کے اندر روز عظیم کی عدالت تک رکھا ہے۔ آمین۔ سو شیطان اور اس کی فوج کو خداوند نے ہمیشہ کی آگ کے لیے چنا، کیونکہ انہوں نے حکم عدولی کی، اور اب وہ خدا کے لوگوں کو بھٹکانے میں جو ہے وہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ سو میرے عزیزو، ہم خداوند کے کلام کو پکڑیں، اس سے مدد مانگے، روحانی طور پر قوت مانگے، کیونکہ ہم انسان کمزور ہیں، لیکن خداوند کا کلام، اس کی باتیں ہمیں مضبوط بناتی ہیں، روحانی طور پر مضبوط کرتی ہیں میرے عزیزو۔ اسی طرح ہم مکاشفہ 12 باب اور اس کی ہم دیکھتے ہیں 10 آیت کو۔ پھر میں نے آسمان پر سے یہ ایک بڑی آواز آتی سنی کہ اب ہمارے خدا کی نجات اور قدرت اور بادشاہی اور اس کے مسیح کا اختیار ظاہر ہوا، کیونکہ ہمارے بھائیوں پر الزام لگانے والا جو رات دن ہمارے خدا کے آگے ان پر الزام لگایا کرتا ہے، گرا دیا گیا ہے۔ آمین۔ سو میرے عزیزو، شیطان کے حربوں سے بچیں، کیونکہ وہ گرا دیا گیا ہے، اور وہ تیزی سے یہ کام کر رہا ہے کہ جتنے لوگوں کو وہ اپنے ساتھ جہنم میں، گندک کی آگ میں دھکیل سکتا ہے، وہ اپنے ساتھ لے لے، تاکہ خدا کے لوگوں کو بھٹکائے اور وہ اپنے اس حربے میں کامیاب ہو۔ سو میرے عزیزو، خدا ان کے کلام کو پکڑیں، اس کو پڑھیں، روحانی طور پر قوت پائیں، تاکہ ان تمام باتوں سے آپ بچے رہیں، اپنے آپ کو بچائیں، اپنے خاندانوں کو، اپنی اولاد کو، تاکہ ہم سب خداوند کے روح میں مضبوط ہوں، خدا کے روح کا مسا پائیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، جہاں جہاں یہ کلام سنا جائے، دیکھا جائے، وہاں پر خداوند اپنی رحمت، اپنی برکت کو نازل فرمائے، زندگیاں تبدیل ہوں، اور ہر طرح کی بیماری، ہر طرح کا خوف، ہر طرح کی بے روزگاری، روحانی کمزوری یسوع کے نام سے جاتی رہے۔ آمین۔ جے مسیح کی۔